उस रात ये कबीले के सबसे बड़े बुजुर्ग दरख्त के नीचे जमा होते हैं। फूल, खून और आग का इस्तेमाल होता है। ऐसे अकायद जो बज़ाहिर सिर्फ सकाफत लगते हैं, लेकिन उनके पीछे छुपे राज हैरान कुन हद तक पुरस्रार हैं। ये चिल्ले बाज़ औक़ात ऐसे मुकामात पर किए जाते हैं जिन्हें आम लोग मनहूस और आसेब ज़दा समझते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, लाइफ लाइट चैनल में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है सिंध के कुछ कबाइल के पुरअसरार रसूम और रस्म व रवाज। सिंध वो सरजमीन जो मोइंजोदड़ो जैसे कदीम तहजीबी राजों से भरी हुई है, जहाँ दरियाए सिंध हजारों सालों से बह रहा है और जहां आज भी कुछ ऐसे कबाइल आबाद हैं जिनकी रसूमात ना सिर्फ हैरान कुन बल्कि कई बार खौफनाक और पुरअसरार महसूस होती हैं। नाज़रीन इकराम, आज हम आपको लेकर चलेंगे सिंध के उन दूर दराज इलाकों में जहां जदीद दौर की रोशनी अभी पूरी तरह नहीं पहुंची, लेकिन सदियों पुरानी रिवायात, रसूमात और गैर मामूली एतिक़ादात ज़िंदा हैं। ऐसे अकायद जो बज़ाहिर सिर्फ सकाफत लगते हैं, लेकिन उनके पीछे छुपे राज हैरान कुन हद तक पुरअसरार हैं। उनमें पहले नंबर पर जो कबीला है वो है जोगी कबीला। ये कबीला सिंध के मुख्तलिफ देही इलाकों में पाया जाता है। ये लोग खुद को रूहानी ताकतों के हामिल मानते हैं। इनकी एक पुरअसरार रस्म ये है कि वो चिल्ला काटते हैं, यानी मखसूस कब्रों या दरख्तों के पास कई दिन तक खामोशी से बैठे रहते हैं बगैर कुछ खाए पिए। नाज़रीन इकराम, इनके मुताबिक इससे इन्हें अनदेखी ताकतें या गैबी मदद हासिल होती है। ये चिल्ले बाज़ औक़ात ऐसे मुकामात पर किए जाते हैं जिन्हें आम लोग मनहूस और आसेब ज़दा समझते हैं। जोगियों की एक और अजीब रस्म है मारने का बोल, यानी वो किसी शख्स पर दम करके ये दावा करते हैं कि वो एक हफ्ते में मर जाएगा। सवाल ये है कि क्या ये बात सिर्फ डराने के लिए होती है या वाकई कोई रूहानी असर। लोग कहते हैं बोल अक्सर पूरा हो जाता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब बात करते हैं कोल्ही और भेल कबाइल की जो सिंध के सहराई इलाकों में आबाद हैं। ये लोग साल में एक मरतबा एक ख़ास रस्म अदा करते हैं जिसे रत जगह कहा जाता है। उस रात ये कबीले के सबसे बड़े बुजुर्ग दरख्त के नीचे जमा होते हैं। फूल, खून और आग का इस्तेमाल होता है और दुआएं की जाती हैं कि बद रूहें इनके घरों में ना आएं। कहा जाता है जो इस रस्म में शामिल ना हो, अगले साल उसके घर में कोई ना कोई हादसा ज़रूर हो जाता है। ये महज इत्तेफाक है या सदियों पुराना कोई खुफिया इल्म। सिंध में बाज़ कबाइल चंदनी रस्म के भी कायल हैं, यानी वो चांदनी रात में कुछ ऐसे अल्फाज दोहराते हैं जिससे वो जिन्नात या गैबी मखलूक से राबता कायम करने की कोशिश करते हैं। ये रस्म सिर्फ कबीले के मुंतखब अफराद ही करते हैं और अक्सर उनके चेहरे पर ख़ास किस्म की नकाबें होती हैं। लोगों का कहना है कि उस रात कबीले के खैमे के इर्दा गिर्द कुछ गैर मामूली साए देखे जा सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब आते हैं समू कबीला की तरफ। ये कबीला सिंध के कदीम पहाड़ी इलाकों में आबाद है।
اور ان کی ایک رسم ہے آگ کی پرچھائی سے گزرتے وقت سچ بولنا۔ رسم میں قبیلے کا ہر فرد ایک جلتی ہوئی لکڑی کے گرد گھومتا ہے اور بزرگ سوالات پوچھتے ہیں۔ جو جھوٹ بولے اس کی پرچھائی کانپتی ہے اور اسے سزا دی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس رسم میں جھوٹ کا پتہ صرف آگ کی زبان سے لگایا جاتا ہے۔ کیا یہ کوئی نفسیاتی اثر ہے یا واقعی روحانی طاقت کی پہچان؟ سندھ کے کچھ علاقوں میں ایک رسم کو خون کا ہدیہ بھی کہا جاتا ہے۔ بارش نہ ہونے کی صورت میں قبیلے کے کچھ لوگ جانوروں کا خون زمین پر بہاتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ اس سے زمین جاگتی ہے اور بارش ہوتی ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ محض اتفاق ہے، لیکن جو اس رسم کے شاہد اور گواہ بنے وہ کہتے ہیں کہ یہ کام کرتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں ایک اور حیران کن رسم ہے گمشدہ سایہ۔ جب کسی قبیلے کے فرد کا سایہ سورج کی روشنی میں نظر نہ آئے تو اسے سمجھا جاتا ہے کہ اس پر جنات یا بدروحوں کا قبضہ ہے۔ پھر قبیلے کے عاملین یا بابے خاص وظیفے جڑی بوٹیوں اور آگ سے اس کا علاج کرتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف ڈرامہ ہے، لیکن کئی کیسز میں وہ بیمار شخص کچھ ہی دنوں میں مکمل تندرست ہو جاتا ہے، بغیر دوا کے، بغیر ڈاکٹر کے۔ سندھ کے انہی قبائل میں ایک قبیلہ ایسا بھی ہے جہاں مردہ دفنانے سے پہلے اس سے مشورہ کیا جاتا ہے۔ ایک خاص رسم میں قبر کے کنارے ایک تشت رکھا جاتا ہے جس میں پانی، نمک اور سکہ ڈالا جاتا ہے۔ اگر سکہ دائیں طرف جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ مرنے والے کی روح مطمئن ہے، اسے یہاں دفنا دیا جائے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو قبیلے کے بزرگ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی روح واپس آئے گی اور ہمیں نقصان پہنچائے گی اور تنگ کرے گی۔ ناظرین کرام، یہ سب رسومات صرف دکھاوے کی باتیں نہیں، ان کے پیچھے ایک پوری نفسیات، عقائد اور صدیوں لوگوں کی سوچ سمجھ چھپی ہے۔ سندھ کے ان قبائل میں ہر رسم کے ساتھ عقیدت جڑی ہے اور وہ ان رسومات کو ترک نہیں کرتے، چاہے دنیا کتنی بھی ترقی کیوں نہ کر لے۔ اب سوال یہ ہے، کیا یہ سب رسومات صرف ثقافتی اہمیت رکھتی ہیں یا واقعی ان کے پیچھے کوئی روحانی حقیقت ہے؟ یا انسان کے اعمال اور الفاظ کسی ایسی مخلوق کو متاثر کرتے ہیں جنہیں ہم دیکھ نہیں سکتے؟ قرآن پاک کی سورۃ الرحمن کی آیت نمبر 15 میں رب تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ہم نے جنات کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ دنیا میں ایسی مخلوقات موجود ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی، اور ممکن ہے کچھ انسانوں کا ان سے رابطہ رسموں کی صورت میں ظاہر ہو۔ اور آج کی اس ویڈیو کی آخری بات، سندھ کے یہ قبائل ہمیں ایک ایسا آئینہ دکھاتے ہیں جہاں مذہب، ثقافت، روحانیت اور خوف سب ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، اور ان رسومات کے پیچھے چھپے پیغامات آج بھی انسانی شعور، روحانیت اور کائناتی رابطوں کے نئے سوالات پیدا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ رسومات صدیوں سے زندہ ہیں اور شاید ان میں چھپے راز ابھی تک مکمل طور پر نہیں کھلے۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اگر آپ کوہ سلیمان کے متعلق یہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اوپر آئی کے بٹن پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔